बज़ाहिर तो जो इस वक्त नज़र आ रहा है और उनके इनागुरल स्टेटमेंट्स प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और प्रेसिडेंट ट्रंप के, उससे तो बड़ी पॉजिटिव वाइब्स हैं और बड़ी उम्मीद अफजा बातें हुई हैं, जिसमें चीन ने भी जो है अच्छे ताल्लुकात कायम करने का इरादा किया है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी बिल्कुल दोस्ती की बात की है और उन्होंने वो अपने साथ इस वक्त अपने हिस्टोरिकली एक बहुत बड़ा डेलीगेशन लेके जो टॉप बिजनेस लीडर्स हैं वो उनके साथ हैं। तो इसका मतलब ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप मीन्स बिजनेस एंड प्रेसिडेंट जी मीन्स बिजनेस। ये अपनी जगह ये तो हो गया बायलैटरल ट्रेड के कॉन्टेक्स्ट में जी। के बाद ताइवान स्ट्रेट है, उस पर जो है वो चाइना की जो नॉन पॉलिसी है वो उससे बिल्कुल नहीं हटेगा और अमेरिका को ही पीछे हटना पड़ेगा। और तीसरी बात जो ईरान की जंग की बात है, जी। तो उसमें चाइना के स्टेक्स हैं, आपने सही फरमाया। लेकिन इन स्टेक्स में चाइना ये ज़रूर अमेरिका पर जोर डालेगा कि अगर आप जो है अमन चाहते हो तो उसके लिए फिर आपको जंग बंद करना पड़ेगा। और ईरान पे जो है यकीनन जोर ये पड़ेगा कि आप जो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसको खोल दें, तो इससे जो है टेम्परेचर को नीचे लाने में बहुत मदद मिलेगी। तो मेरे ख्याल में ये चीन का इस मामले में जो है एक इन्फ्लुएंस होगा ईरान अमेरिका जंग बंद कराने में, उन फैक्टर्स को एड्रेस करने में जो इस वक्त स्टम्बलिंग ब्लॉक बने। जी सही है। इमरान साहब, आप कैसे देख रहे हैं इसका जो रिजल्ट है इन मुलाकातों का, वो क्या हो सकता है, क्या नताइज बरामद हो सकते हैं? और ख़ास तौर पर इस वक्त इस दौरे को, हालांकि ये पहले से तय था, लेकिन अब ईरान जंग के तनाजुर में देखा जा रहा है। जी, मैं जिस तरह बिल्कुल अभी एक एक बात दुरुस्त फरमाई एम्बेसडर दुरानी ने। आई थिंक इनिशियली स्टार्ट तो अच्छा है और जो चाइनीज़ लीडरशिप है उसके स्पेशली जो एक उन्होंने कहा है कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, चाइना के साथ फ्रेंडशिप के साथ पॉसिबल है और कोऑपरेशन के साथ पॉसिबल है। ये बड़े अच्छे साउंड्स हैं, बड़ी पॉम्प है, रेड कार्पेट ट्रीटमेंट है, दोनों के सेंटेंसेस अच्छे हैं। लेकिन अभी देखना पड़ेगा कि जब नेगोशिएशंस अपनी निटी ग्रिटी में जाते हैं तो उस पे क्या होता है। और जहाँ तक ईरान का ताल्लुक है, जिस तरह एम्बेसडर साहब ने फरमाया कि जो अपना हुर्मुज़ है उसके ऊपर दोनों के आइडेंटिटी ऑफ व्यूज़ है, चीन की भी और अमेरिका की भी, कि उसको खुलना चाहिए। लेकिन साथ साथ अब ये नहीं पता कि ईरान की जो सॉवरेनिटी है एज लिटरल स्टेट ईरान की और ओमान की है, उसके ऊपर दोनों का क्या नजरिया और उसका क्या नतीजा निकलता। जी बिल्कुल सही है। मगर ये ब्रिगेडियर साहब, कैसे मुमकिन है कि ट्रेड एग्रीमेंट्स तो हो रहे हों लेकिन ट्रेड के लिए रास्ता ही खुला ना हो? यानी आपने हुर्मुज़ और नेवल ब्लॉकेट का मसला हल किए बगैर क्या ट्रेड के हवाले से कुछ चीज़ों पर इत्तफाक राय हो सकता है आगे बढ़ने के लिए ईरान और अमेरिका के दरमियान, चाइना और अमेरिका के दरमियान? बहुत शुक्रिया असद। मैं समझता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जिस तरह का वक्त लेके गए हैं, तो उन्होंने ये मैसेज तो दुनिया को दे दिया है और चाइना को भी गालबन दिया है कि जी हम स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के खोलने में इंटरेस्टेड नहीं, हम ट्रेड में इंटरेस्टेड हैं। क्योंकि जो उनके तो अपना मिनट से या जो उनका एजेंडा था वो भी इसी चीज़ें रिवॉल्व कर रहा था। और जो जाकर उन्होंने कहा शी जिनपिंग की तारीफें करके, उसके बाद भी उन्होंने ही कहा। लेकिन आप उसकी तरफ देखिए, शी जिनपिंग साहब ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा जी जब तक हम दोनों बड़ी ताकतें हैं और हमने बाहमी आपस में मिलके जो आलमी तनाज़ात या रीजनल तनाज़ात उनका हल करना है। अब वो तनाज़ात कौन से? तनाज़ात तो बेसिकली आपने जिस तरह कहा स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से रिलेटेड है। बाकी तो वहाँ पे डबल ब्लॉकेड लगा हुआ है ईरान का और अमेरिका का। तो ये मेरा ख्याल कोई बेल मंडे नहीं चढ़ेगी अगर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पे बात नहीं हुई और उसके खुले पे बात नहीं। तो आपको अगर याद हो तो हफ्ता पहले, तो 10-15 दिन पहले अमेरिका ने चाइनीज कंपनीज पे पाबंदी लगाई थी जो ईरान से तेल खरीद रही है, डील कर रही है। तो उसकी चाइना की स्टेटमेंट ये आई थी कि जी आप पाबंदियों की परवाह ना करें, उन कंपनियों को उन्होंने कॉशन किया था आप अपना कारोबार जारी रखें और अगर आपने बंद किया तो हम आपको सजा दे, हम आपको उसकी
جو ہے وہ ہارم کریں گے اس کے بیسس پہ. سو کنٹینیو. تو اس کا مطلب ہے کہ چائنا کسی پریشر میں تو آنے والا نہیں ہے. چائنا کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے. چائنا دوسری انہوں نے شی جی پنگ صاحب نے بڑے کلیئرٹی سے کہا کہ ہم دو بڑی طاقتیں یعنی یو ایس یونائٹڈ اسٹیٹس اور چائنا دونوں بڑی طاقتیں اور دونوں نے مل کے مسائل کا حل کرنا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو اوپننگ جس طرح ہوئی ہے اس میں اسٹیٹ آف ہارمز کا معاملہ درمیان میں آئے گا, کیونکہ مارکو روبیو کا جو بیان دیکھیے گا آج کا, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب وہ اپنی بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں, اپنی شکست کا اظہار کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حالانکہ انہوں نے اتنا بڑا آرمیڈا بھیجا, شپ بھیجے, اپنا بلاکیڈ لگایا, لیکن اس کا اثر کیا ہوا؟ ایرانین تو وہی بیٹھے ہوئے. ابھی تو 40 ملکوں کا بھی فلوٹیلا ادھر چلا گیا, لیکن وہ صرف پوسچرنگ کرنے کے لیے گیا, وہ کسی فزیکل اٹیک کے لیے نہیں گیا. تو اب وہ مارکو روبیو آج بیان کرتے ہیں کہ جی ہم چائنا سے کہتے ہیں کہ آپ ایران پہ پریشر ڈالیں اور اسٹیٹ آف ہارمز کو لیں. تو اب یہ کہاں کہاں جائیں گے مجھے سمجھ نہیں آتا. یورپین یونین, یورپین کنٹریز نے انکار کر دیا کہ ہم آپ کی جنگ کا حصہ نہیں بنتے. رشیا آلریڈی سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے. اب چائنا کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اپنے گڈ آفیسز استعمال کریں, ایران پہ پریشرائز کریں کہ جو اسٹیٹ آف ہارمز کھولے. تو میرا خیال جو کسوہ کرسی کی حالت اس وقت امریکہ کی آپ کو نظر آ رہی ہے ان کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے, اس کے اوپر بات چیت تو ہوگی اور چائنا ضرور اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرے گا کہ آپ اپنا بلاکیڈ اٹھائیں, اور ہم وہ اس کو کنڈیشنل اسی طرح کرے گا کہ آپ بھی بلاکیڈ اٹھائیں تو غالباً ہم بھی ایران سے بات کریں گے جو وہ اسٹیٹ آف ہارمز کو کھولے, اور اس کے بعد ہو سکتا ہے باقی جو آپ کے تنازعات ہیں وہ سیکنڈ اسٹیج کے جو راؤنڈ آف ٹاک ہو اس میں ڈیسائیڈ ہو جائے. لیکن ابھی تک یہ تو جس طرح ٹاکس آگے چلیں گی, اگر اس کی انڈیکیشن آئی تو پھر ہی ہم اس کو اس پیرائے میں دیکھ سکتے ہیں جو اسٹیٹمنٹس وہاں سے اوریجنیٹ ہوں گی. صحیح ہے. اب اس میں ایک اور پہلو ہے, وہ یہ ہے کہ درانی صاحب, آبنۂ ہرمز پر ٹیکس وصولی کے حوالے سے ایران کا جو موقف ہے اس پر امریکہ کا رد عمل واضح ہے اور امریکہ کا موقف اس پر واضح ہے. آپ کے خیال میں چائنا کا موقف کیا ہے؟ کیا چائنا اس معاملے میں ایران کے موقف کی حمایت کر سکتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے آپ نے ہرمز سے ٹیکس وصول کریں؟ دیکھیے ابھی تو یہ صرف باتیں ہو رہی ہیں, اس میں ابھی تو اس کی رجیم باقاعدہ ڈسکس ہوگی انٹرنیشنلی, اس پہ جو ہے وہ ڈیبیٹ ہوگی. خالی ایران نے ایک طرفہ طور پہ اناؤنس نہیں کر سکتا, نہ ہی عمان, اگرچہ وہ لٹرل اسٹیٹس ہیں. اس میں ابھی ٹائم لگے گا, اور یہ بات کی بات ہے جب یہ رجیم ایگری ہو جائے گی تو اس پہ بات ہوگی. ایران کو بھی پتہ ہے, لیکن ایران نے اس وقت جو اسٹیٹ آف ہارمز ہے ایک طرح سے یہ ایران کی طرف سے سینکشن ہے, کیونکہ ایران انڈر سینکشن ہے فرام دا یو ایس. تو ایران نے یہ سینکشن لگا دی کہ کوئی جو اگر امریکن یا اس کے الائز کے کارگو ہیں وہ نہیں جا سکیں گے. اب پاکستان کا کارگو آ رہا ہے, چائنیز کارگو بھی آ رہا ہے جو ان کی اسے ہے. امریکنز نے جو ہے کچھ ایک کارگو جو ہے روکا تھا, لیکن وہ بھی اس کو اجازت دینا پڑا, جو خاص کر چائنیز کارگو ہے. اس لیے امریکہ یہ نہیں چاہے گا کہ وہ ان کے ساتھ چائنا کے ساتھ خندق کرے, اور یہی وجہ ہے کہ اس کو یہ اس وقت جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا وزٹ ہے اس میں یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں.